अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। और आज मैं आपको एक ऐसे इंसानी रवैये से मुतालिक बताने जा रहा हूं जो पहले कभी बादशाहों का रवैया हुआ करता था, जिसे मिजाज शाह कहा जाता था। बचपन में हम कहानियों में पढ़ा करते थे कि बादशाह खुश हुआ तो उसने फ़लाँ के मुंह मोतियों से भर दिए, और अगर फ़लाँ से वो नाराज़ हुए किसी बात पर तो उनका सर कलम कर दिया। तो जब हम पहुँचे अपने शऊर की सतह पर, शऊर की सतह आ जाती है जब आप प्राइमरी स्कूल में होते हैं, चौथी पाँचवीं में, तो अब हमने अपने जो उस्ताद थे या टीचर्स थे उनके रवैयों पर गौर किया, तो हमें पता चला कि उनका रवैया भी मिजाज शाह से कम नहीं होता। और फिर वही पहले जिसे हम मिजाज शाह कहा जाता था, दौर हाजिर में उसे मूड कहा जाता है। और कदम ब कदम हर कदम पर उसी से पाला पड़ता है एक ही जुमले से कि मूड कैसा है। आपने ये जुमला बारहा ख़ुद भी कहा होगा, सुना होगा, आपके बारे में भी कहा गया होगा, या आपने किसी और के बारे में कहा होगा, किसी और से पूछा होगा। पाँचवीं छठी जमात में हमें ये कुछ अंदाज़ा हो चला था कि अगर आपने टीचर से कोई बात करनी है तो पहले टीचर का मूड देखना होगा कि वो उनका मूड कैसा है। आया वो मुस्करा रहे हैं, या वो गुस्से में हैं, या वो लड़े हुए हैं, झगड़ा किया उन्होंने किसी से, तो उनका जो रवैया है उनके मूड पर डिपेंड करता है। अगर उनका मूड अच्छा हुआ तो वो दरगुजर करेंगे, और अगर उनका मूड अच्छा नहीं है तो जहाँ दरगुजर करना भी चाहिए वो वहाँ भी आपको सज़ा देंगे। तो वहाँ भी वो कॉरिडोर से गुज़रते हुए क्लासरूम में पीछे बैठे हुए तो जैसे कहें ना कि ज़बान सूखी हुई होती थी, और हम देख रहे होते थे कि टीचर का मूड कैसा है। फिर घर में कोई आते जाते देखते हुए कि वालिद साहब का मूड कैसा है, अम्मी का मूड कैसा है, बाकी अगर कोई भाई बहन बड़े हैं तो उनका मूड कैसा है, या घर में जो दीगर बुज़ुर्ग रहते हैं उनका मूड कैसा है। अगर आपने किसी से कोई बात मनवानी है, कहीं जाना है, कुछ लेना है, कुछ खाना पीना है, तो फिर भी बच्चे को या लड़कपन में आते हुए बच्चे को भी, लड़के को भी, लड़की को भी अपने पेरेंट्स का मूड देखना पड़ता है। और फिर जब आप आते हैं कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, तो कदम कदम पर आपको इस मूड से वास्ता पड़ता है कि अगर आपने किसी से इंटरेक्ट करना है, किसी से कुछ फेवर लेनी है, या आपने ये जानना है कि आप जो कुछ उसे कहना चाह रहे हैं वो बात वो समझ पाए आसानी से, तो फिर आपको उनके मूड बेहतर होने का इंतज़ार करना पड़ता है। और फिर जब आप जॉब में आते हैं तो ये मूड कुछ और भी नुमायाँ होकर आपके सामने आ जाता है कि जिसमें साहब का मूड कैसा है। आपने कोई फ़ाइल लेकर जानी है, कोई असाइनमेंट आपके ज़िम्मे है, आपने वो असाइनमेंट दिखाने जानी है, कोई मीटिंग होनी है, जिस मीटिंग में इवैल्यूएशन होनी है, कुछ चीज़ों का तज्ज़िया होना है, कुछ आपसे भी मालूम किया जाना है कि जो काम आपके ज़िम्मे लगाए गए थे वो काम कैसे थे। तो फिर भी ये ऑल डिपेंड्स कि साहब का मूड कैसा है। और अगर कोई ख़वातीन का डिपार्टमेंट है तो मैडम का मूड कैसा है। अगर कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, मैडम अगर घर से लड़कर नहीं आई, मैडम का किसी से झगड़ा नहीं हुआ, मैडम ने सुबह नाश्ता अच्छा किया हुआ है, या मैडम ने आते ही दफ्तर में कोई अच्छा फ़ोन सुन लिया, तो फिर उनका मूड ठीक रहेगा। और यही हाल साहिबान का होता है कि वो उनका घर झगड़ा नहीं हुआ, ट्रैफिक में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, दफ्तर आते हुए ड्राइवर वक्त से पहुंच गया था, गाड़ी साफ़ सुथरी थी, और फिर वो जब आए दफ्तर में तो उन्हें भी हर चीज़ नीट क्लीन मिली, तो उनका मूड खुद ब खुद बेहतर। और फिर वो जो रुके हुए काम होते हैं ना, वो भी वो जो एहलकार वो कराने चले आते हैं। मैं तो अपने जहाँ जहाँ मैंने जॉब किए, मैं रेडियो में प्रोड्यूसर रहा, यूनिवर्सिटी में लेक्चरर रहा, और फिर एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर रहा, और जज रहा, फिर मैं लॉ सेक्रेटरी के तौर पर लॉ डिपार्टमेंट में भी काम किया। तो ये सारे जो ये मौके थे जो मुझे मिले, मैंने हर जगह देखा कि हर जगह मूड की दीवार आपके सामने खड़ी होती है। अगर आपसे कोई बड़ा है, आपसे कोई सीनियर है, तो आपको उसका मूड देखना है। अगर कोई आपका मातहत है तो फिर वो आपका मूड देखता है।
میں آپ کو کوٹس کی بات بتاتا ہوں کہ جو ہمارے اہلکار ہوتے ہیں ان کے پاس بہت ساری فائلیں ہوتی ہیں جن پر جو جج صاحب نے سائن کرنے ہوتے ہیں، کوئی وارنٹس ہوتے ہیں، کوئی سمن ہوتے ہیں، کچھ فائلیں نکلوانی ہوتی ہیں، تو پھر وہ دیکھتے ہیں کہ صاحب کا موڈ کیسا ہے۔ اگر موڈ اچھا ہوا، صاحب کھلکھلا کر ہنس رہے ہیں کہ انہوں نے اچھا فون سن لیا ہے، یا انہوں نے کھانا وانا کھایا ہوا ہے، انہیں کوئی جلدی نہیں ہے گھر جانے کی، یا کسی اور کام میں الجھے ہوئے نہیں ہیں، ان کا کسی سے کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوا، تو فوراً دروازے سے، آپ کے جو چیمبر کے دروازے سے ایک سر اندر جھانکے گا، سر وہ سائن کروانے تھے، تو آپ سائن کر دیں گے انہیں، تو پھر وہ تمام جو جتنا پینڈنگ جاب پڑا ہوا ہے وہ اپنا تمام نکلوا لیں گے۔ اور اگر آپ کا موڈ خراب ہے تو باہر تک یہ بات پھیلی ہوگی کہ آج صاحب کا موڈ خراب ہے، آج کوئی وہاں نہ جائے۔ تو میں نے یہ بھی دیکھا تھا کہ اگر کورٹ میں بیٹھے ہوئے جج صاحب کا موڈ خراب ہے تو لوگ ڈیٹ لے لیتے تھے، یعنی کہ صدا کرتے ہیں کہ جناب اس میں آپ ایڈجنٹ کر دیں تو کسی اور ڈیٹ پر، یا کسی کیس کو سنتے ہوئے کہ موڈ میں تلخی آ جاتی ہے کورٹس میں، دفاتر میں، یا کسی اور جگہ، تو جو صاحب نظر لوگ ہوتے ہیں، سمجھدار ہوتے ہیں، ان باتوں کا شعور رکھتے ہیں، تو وہ فوراً سے کہتے ہیں اچھا جی میں تو آپ سے ویسے ہی ملنے آیا تھا، تو انشاءاللہ کسی اور روز پھر میں حاضر ہوں گا۔ تو موڈ سے آشنائی جو ہے نا وہ کامیابی کی کنجی ہے۔ آپ نے جس کے پاس جانا ہے، آپ نے جس سے فیور لینی ہے، جس سے کام نکلوانا ہے، تو اس کا موڈ دیکھنا پڑتا ہے۔ لیکن ایک حیرت کی بات ہے کہ مجھے آج تک یہ مخاطب کا یا جس کے پاس میں جا رہا ہوں مجھے ان کا موڈ دیکھنا نہیں آ سکا، اور میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ موڈ دیکھنا ہوتا کیا ہے۔ میں حیران اس بات پر بھی ہوتا ہوں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ ان کے پاس ملنے کے لیے گئے ہیں، آپ کو بڑا یارانہ ہے، اور انہوں نے آپ کو آفس میں بلایا ہے کہ آپ آفس میں میرے پاس آ جائیے گا، لیکن جب آپ جاتے ہیں تو ادھر ادھر کی فائلیں نکال کے وہ ان کو دیکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس طرح شو کرتے ہیں، پریٹینڈ کرتے ہیں کہ بہت بزی ہیں اور آپ کی ان کے نزدیک کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ تو ان لوگوں سے کہ جو اپنا خام خواہ کا اس قسم کا موڈ بنا لیتے ہیں، لک بزی ڈو نتھنگ والا، تو ان سے بھی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ہمارے ہاں شعور سے لے کر اور پھر شعور کے خاتمے تک ایک ہی بات چلتی رہتی ہے زندگی بھر کہ صاحب کا موڈ کیسا ہے، میڈم کا موڈ کیسا ہے۔ ہاں، میڈم سے مجھے یاد آیا کہ میں ایک بات تو بالکل بھول رہا تھا کہ جو گھر میں امن سکون یا امن سکون کا نہ ہونا دونوں بیگم صاحبہ کے موڈ پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، کہ ان کا موڈ اچھا ہے تو پھر سب کام ٹھیک ہے، اگر موڈ خراب ہے تو پھر کوئی کام اچھا نہیں ہے۔ کوکنگ کا لے لیں، اگر سر میں درد ہے تو نمک زیادہ، اور اگر موڈ خراب ہے تو مرچیں کم، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اسی طرح جو آپ کے ملازم ہیں، اگر آپ نے ان سے سخت سست ان سے بات کہہ دی کوئی، تو ان کا موڈ خراب ہوا تو وہ آپ کا پورا کیے کرائے پر پانی پھیر دیں گے، اور آپ کو وہاں خراب کریں گے کہ جہاں آپ کے 4 مہمان آئے بیٹھے ہیں، اچھے دوست آئے بیٹھے ہیں، تو اس قسم کی کوئی غلطی کریں گے سروس میں کچھ کھانا دیتے ہوئے یا کچھ چائے کے برتن رکھتے ہوئے کہ جس سے آپ کی سبکی ہو۔ لہٰذا موڈ کا درست رکھا جانا اپنے کا بھی وہ بھی کارآمد چیز ہے، لیکن کامیابی بھی کنجی پھر وہی بات عرض کیے دیتا ہوں اسی میں ہے کہ آپ دوسرے کا موڈ دیکھیں، لیکن یہ موڈ دیکھنا ہر کسی کو نہیں آتا۔ جو اس پہ قادر ہیں موڈ دیکھنے پر، یقیناً وہ کامیاب لوگ ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ایک ہلکی پھلکی سی بات موڈ کے بارے میں۔ یہ گفتگو آپ کو کیسی لگی اپنے کمنٹ ضرور کیا کریں، اور اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو اگر پہلے سے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کر دیجئے، اور بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو ضرور پریس کر دیا کریں آل پہ جا کے، تاکہ جو جتنے نوٹیفیکیشن بعد میں آنے والے ہیں، ویلاگز آنے والے ہیں، وہ آپ تک خود بخود پہنچتے رہیں۔ اس کے ساتھ ہی اب اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، فی امان اللہ۔